पार्टी और नून लीग जो है उनमें फाके राय भी हो रहा है, तो समझता है इन हाउस तब्दीली आपको नजर आ रही है? इंशाल्लाह मैं तो चाहता हूँ कि हुकूमत पहले दिन चली जाए। मैंने तो पहले दिन कहा था कि ये नामाकूल है, इनसे हुकूमत नहीं चलाई जाएगी। सर क्या पीपल्स पार्टी दोबारा पीडीएम का हिस्सा बनने जा रही है? मुझे नहीं पता बेटा, मैं नहीं समझता। मुफाहमत के बादशाह आसिफ अली जरदारी का इन हाउस तब्दीली का इशारा। सहाफ़ी के सवाल पर बोले आगे इंशाअल्लाह बेहतर होगा। वो तो पहले दिन से चाहते हैं कि ये नामाकूल हुकूमत चली जाए। अवाम के जो हालात हैं इस हुकूमत से कुछ नहीं हो सकता। आसिफ अली जरदारी ने पीपल्स पार्टी के दोबारा पीडीएम का हिस्सा बनने का इम्कान भी रद्द कर दिया। न्यूयॉर्क प्रॉपर्टी केस में आसिफ अली जरदारी की जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी मंजूर। शहबाज शरीफ का पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस के पकड़े गए 8 वॉल्यूम सामने लाने का मुतालबा। ट्विटर पैगाम में लिखा, फॉरेन फंडिंग की तफसीलात और बैंक अकाउंट्स को खुफिया रखना जुर्म है। सच्चाई अब मजीद छुप नहीं सकती। इलेक्शन कमीशन रिकॉर्ड छुपाने के लिए किसी दबाव, धमकी या दरख्वास्त को खातिर में ना लाए। दूसरों की 3 नस्लों का हिसाब मांगने वाले अपने मारे गए डाके की तफसीलात छुपाना चाहते हैं। इस मुल्क का जो वज़ीर-ए-आज़म है वो बैरून मुल्क कंपनियां भी चलाता है, वहाँ पैसे भी इकट्ठे करता है, और जो पैसे अपनी पार्टी के नाम इकट्ठे करके पाकिस्तान भेजे जो गैर कानूनी तौर से इकट्ठे किए हैं, उसमें भी 30 करोड़ की गबन है। एक बैंक की स्टेटमेंट, एक कंपनी का अकाउंट इमरान खान ने मुहैया नहीं किया। सदर, वज़ीर आज़म और वज़रा बैरून मुल्क कंपनियां चला रहे हैं। लीगी रहनुमा शाहिद खकान अब्बासी का इल्ज़ाम, बोले साबिक चीफ जस्टिस ने सादिक और अमीन के लक़ब बांटे। स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट ने पोल खोल दिया। अब हिसाब देने का वक्त आ चुका। इन्हीं अदालतों में खड़े होकर मुल्क में तबाही का हिसाब देंगे। एमक्यूएम का पीपल्स पार्टी पर साजिश के जरिए कराची की आबादी कम दिखाने का इल्ज़ाम। कवर नवीद जमील का कहना है कहीं कम आबादी को टाउन और कहीं ज़्यादा आबादी को यूसी बना दिया गया। हम हर सतह पर नई हल्का बंदियों को रोकेंगे। मुतनाज़ा बल्दियाती बिल को अदालतों में चैलेंज करेंगे। सिंध हुकूमत पर इलाकों के नाम तब्दील करके लिसानी और सियासी बुनियादों पर रखने का भी इल्ज़ाम। सिंध हाई कोर्ट ने एनजीओज और एसपीसीए के किरदार पर सवाल उठा दिए। क्या एनजीओज इमारतें गिराने के काम आती हैं? रेट बढ़ाने के लिए एनजीओज को इस्तेमाल किया जाता है। मामला तय होने पर कहा जाता है कि अदालत से स्टे ले लो। न्यू कराची में गैर कानूनी तामीरात के केस में रिमार्क्स। एनजीओज के नुमाइंदे और डायरेक्टर एसपीसीए ज़ाती हैसियत में तलब। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास में मुल्क की सियासी और मुआशी सूरत-ए-हाल पर ब्रीफिंग। काबीना इजलास में 17 निकाती एजेंडे पर गौर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और वज़ीर दाखिला शेख रशीद की नाअहली की दरख्वास्त नाकाबिल समात करार देकर खारिज कर दी। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ अपनाया कि इमरान खान ने अपने खिताब में कहा था उनके 16 MNA फ़रोख्त हुए और वो इनको जानते हैं। चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने सरजनिश करते हुए रिमार्क्स दिए, यहाँ सियासी बयानात ना दें, अपने MNA से कहें वो दरख्वास्त दायर करें। आसिफ जरदारी की न्यूयॉर्क प्रॉपर्टी केस की समाअत। कमरा अदालत में मोबाइल फ़ोन बज गया। ऐसा लग रहा है किसी का बच्चा रो रहा है। बच्चे के रोने की रिंगटोन पर जज मोहम्मद बशीर का मुकालमा। कमरा अदालत कहकहों से गूंज उठा। आसिफ जरदारी के वकील ने जवाब दिया, नैब के दलाइल पर बच्चे भी रो पड़े हैं। नैब प्रोसिक्यूटर ने जवाब दिया, हमने तो अभी दलाइल शुरू ही नहीं किए। नैब ने सलमान शहबाज की हवालगी के लिए बरतानवी हुकूमत को दरख्वास्त कर दी। ज़राए के मुताबिक नैब ने शहबाज शरीफ के बेटे सलमान शहबाज के खिलाफ बरतानवी हुकूमत को 31 दिसंबर को दरख्वास्त जमा करवाई। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सलमान शहबाज मनी लॉन्ड्रिंग और TT स्कैंडल में मतलूब हैं। मुल्ज़िम को पाकिस्तानी हुकूमत के हवाले किया जाए। PKLI में बोन मैरो ट्रांसप्लांट पर काम शुरू। इदारे को टीचिंग अस्पताल बनाने का भी ऐलान।
وزیر صحت پنجاب یاسمین راشد کا کہنا ہے PKLI پر 70% ٹرانسپلانٹ مفت کیے جاتے ہیں. پہلی بار ماں باپ نے وینٹیلیٹر پر موجود اپنے بچے کے اعضاء ڈونیٹ کیے. کوشش ہے جولائی تک PKLI مکمل فعال ہو جائے. ملک میں کورونا کے کیسز میں بدستور اضافہ. ایک روز میں 1467 مریض رپورٹ. مثبت شرح 3.3% ہو گئی. لاہور میں اومیکرون کے مزید 21 کیسز رپورٹ. خیبر پختونخوا میں بھی 9 افراد میں اومیکرون وائرس کی تصدیق. سندھ کورونا سے سب سے زیادہ متاثر. 24 گھنٹوں میں 940 کیسز آئے. 39 اومیکرون سے متاثرہ نکلے. ملک امین اسلم اور منظور بسان بھی کورونا کا شکار. پاکستان سپر لیگ کے دیوانے ہو جائیں تیار. PSL 7 سیزن کے لیے ٹکٹس کی فروخت شروع. شائقین کرکٹ bookme.com سے آن لائن ٹکٹ خرید سکیں گے. ایک شناختی کارڈ پر 6 ٹکٹس خریدی جا سکیں گی. کم سے کم ٹکٹ 500 روپے اور زیادہ سے زیادہ 3000 روپے قیمت مقرر. افتتاحی میچ 27 جنوری کو نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں کھیلا جائے گا. نیوزی لینڈ نے بنگلہ دیش سے پہلی شکست کا حساب چکتا کر دیا. دوسرے ٹیسٹ میں مہمان ٹیم کو 1 اننگز اور 117 رنز کی شکست. کیویز ٹیم نے 521 پر پہلی اننگز ڈکلیئر کی. بنگالی ٹیم پہلی اننگز میں 126 رنز پر آؤٹ ہوئی. دوسری اننگز میں 278 رنز بنا پائی. نیوزی لینڈ کے کامیاب ترین بلے باز روز ٹیلر ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائر. اور نامور ادیب شاعر مزاح نگار ابن انشا کی 44ویں برسی آج منائی جا رہی ہے. ان کی یادیں چاہنے والوں کے دلوں میں آج بھی زندہ. شعری مجموعے چاند نگر اس بستی کے ایک کوچے میں دل وحشی اور اردو کی آخری کتاب نے شہرت دوام حاصل کیا. سفر نامے چلتے ہو تو چین کو چلیے دنیا گول ہے اور ابن بطوطہ کے تعاقب میں پڑھنے والوں کے ذہنوں میں نقش. بلوچستان میں پانی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے صوبائی حکومت نے وفاق کے تعاون سے پٹ فیڈر کینال منصوبہ مکمل کرنے کا فیصلہ کر لیا. منصوبے کے آغاز کے لیے حکومتی مشاورت شروع ہو گئی. منصوبے کے حوالے سے چیئرمین وابڈا مزمل حسین اور چیف سیکرٹری بلوچستان مطہر نیاز رانا کی ملاقات بھی ہوئی. منصوبے کی تفصیلات جانیں گے نمائندہ 92 نیوز فضل طواب سے جو ہولوگرام ٹیکنالوجی کے ذریعے ہمارے ساتھ لاہور اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. فضل بتائے گا اس منصوبے کے حوالے سے کس ترتیب میں اس منصوبے کو پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے گا؟ دیکھیے اس طرح ہے کہ بلوچستان کے عوام کا ایک دیرینہ مطالبہ بھی یہی تھا اور خصوصاً بلوچستان اور کوئٹہ میں پانی کا مسئلہ جو ہے وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ سنگین ہوتا جا رہا تھا. اب ایک اہم پیشرفت جو ہے سامنے آئی ہے کہ پٹ فیڈر کینال سے بلوچستان میں جو پانی کا مسئلہ ہے وہ حل کرنے کی کوشش کی جائے گی. اور اس حوالے سے وابڑا کے تعاون سے جو پٹ فیڈر کینال پر ایک پروجیکٹ جو ہے وہ شروع کیا جا رہا ہے اور اس پروجیکٹ کے حوالے سے چیئرمین وابڑا مزمل حسین اور چیف سیکرٹری بلوچستان کے درمیان ملاقات بھی ہوئی ہے. اور ملاقات میں اس منصوبے پر عمل درآمد اور آغاز کے حوالے سے بھی TOR جو ہے وہ طے کر لیے گئے ہیں. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جلد اس پروجیکٹ پر کام بھی جو ہے وہ شروع کر دیا جائے گا اور پٹ فیڈر کینال منصوبہ پائے تکمیل تک پہنچنے کے بعد جو بلوچستان اور خصوصاً کوئٹہ میں جو پانی کا مسئلہ ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ حل ہو سکتا ہے. جبکہ اس کے علاوہ وابڑا کی جانب سے صوبے کے مختلف علاقوں میں جو ڈیمز ہے اور اس کے علاوہ دیگر پروجیکٹس ہے اس پر بھی کام جو ہے وہ جاری ہے اور معاونت جو ہے وہ صوبائی حکومت کے ساتھ کی جا رہی ہے. اور یہ ایک اہم سنگ میل جو ہے وہ بلوچستان میں ثابت ہوگا کہ پٹ فیڈر کینال پر وابڑا کی جانب سے ایک پروجیکٹ جو ہے وہ شروع کیا جا رہا ہے. جی فضل طواب اب ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے ہولوگرام ٹیکنالوجی ذریعے ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کا بہت شکریہ.